पाकिस्तान इंतहाई शिमाल मारिपोवेटी सतह समंदर अरि 3000 गनी 4000 फुटा पथ जांग इलाकों ते छतरारनु बयान है इलाका जगह जगह खर और लहजा खुरा को मौसम और छोर जीवरन लाख लाखदी खुर बेते गयान बारिन सवारू पाशरान रको पारपिशा शखले पियांग बयान व दोमुना छोदरांगुल हिम थिए तेरे को ब्रोजा जपिता वारुदयान है हमनी जगह मौसम खुरा रको छतरारो अक्सर जगह ब्रोनार मोली खुरबी को फर्क सफा बेते पृष्ठ बयान है जगो बरा हयालु मंशूर के है इलाको रोई हिमो दगोसुम गिरफ्त शरो सिर्फ यमुनियो बचे निशनारी ब्लसेनी व यमुनो डेकान द्रुंग द्रेजिबुनी क्षेत्ररा यमुनियो किसो कोरिकोसुम हरो शरोइयो सुम तालुकदी लोदिलिक बयान शरोई बोई को जोख बथना कानान छान जेश बिक शुरू कोरिको तिरान मगम बोरोई रेन्यन की गोमान ले नसिनेजिन की होय हुश करे की शरो होय कारेन्यन की नो बिरमोक्षेनी की होय शरो बोई वा कोस खेला उगान गोलोद्रे को गोलो खोरा की पेशिक शुरू गारेनी शरोइयो मसउतीर कारेन्यन की चानागान मुश्त उलुशाव लश्ता तिथि जुनस की होनी शरोइयो तीर वा कोस खेला मिर्जोय तानजवान बरे होस्ता थावशी कोरी गेची की हाय हुश करे की शरो होय कारेन्यन की मलान गरियर यु खमे दुखनाला की शली केरेनी शरो बोई वा कोस खेला कुरा दहारा मुशनबार फुरबाव दिती आवरिनला की टूंग टांग नजिके गेची हाय हुश करे की शरोई आय हार हाय बोरेयान ख्याल है कि अव्या निसुरा बारीमुशा मेलपा ओजरा सारगुजा उर्सुना व शुंजुर अना की किस्मानते ओला की तनी हुश करे की शरोइयो मस उतिताई शरोई उति को हमी सफ जानजाला सर गैर क्षेत्ररा द्रुंग यमुनियो बचन इशनारियान ब्लसे को करम शरोइयो मसितान शुरू बयान लेशपयान बचन मुशीच मुशेन व मुख्तलिफ कस्म जोशान फेस्तियो चे इस्ताना प्राशालु करनु बयान व इंसानी ज़रूरत इशनारियान बचन पेशून दरानु व खूर खर्चान बचन शरोइयो मसितान बंदोबस्त करनु बयान दिश यमुनियो बचन जिबिको इशनारियान सुम छकानो चे दरान शोम तो लवारा मुखना या शोम तो देनु बयान पेशिरान काशेनो चे चोमेन टिपेनु बोई व बेरियो गंजा शिरू छिरो असलारी तमाम इशनारियान दुरो गंजा गिति लकी को सुम शरोइयो मस शुरू बोई व यमुनियो बचन तैयारी दी शिरस्तु बिक शुरू कोनी क्षेत्ररा यमुनियो निमार जक चिला हो चेन चख चिला हो जशनु बयान जक चिला टुंगशालो जोहजो फार खाउतिरान व गोर गोर मसो बिशि जोश इतारे खाचिउरान चख चिला तान बश इस्मारो पूरा कोरी हमला दिकोसुम यमुनियो जहरी खतम बयान टुंगशालो चेन गोर गोरे को खोरा मसान नाम अंद्रेनी गोन्यान व लोबिन के बयान हमी मसान नाम बोपो जागेन खोर नामेनु गोन्यान जनवरी मास गोर गोर व फरवरी शादाख तेआश्तु अलियान मास बोय रोंजुग योग मूश मास खोलक्रेमी किश्मान मास चांचोरी फेटिंग व दसंबर मास ठुंगशाल शेर हमी मसान इकामा नाम अक्सर जगह इवोगोन मगम खुल खजान खंबखन पश व पोयानसो तंबू की मसान बचन इस्तेमाल बितिशनी तहकीको जरूरत शेर क्षेत्ररा यमुनी पलगशी को सुम पेश बिकोते आफास पोई व क्यानो क्या जायला होस्तान अंगारा तारिया रुगोई यमुन दुनिया क्षेत्ररा दुकाश होचे बुखारी तो अंगार बोमनशूर व खास करी छोक दिती अंगारो तनहा मजा शेर कदीम क्षेत्ररा अक्सर व हनिसन बाज जगेन रथेनी खतानी शपी करी बाय पश खतानी अंगिती दिदांगो कुरकुर अंगार करी जिबिको मंजर गची गई क्षेत्ररो बाय पश खतान तान बेइशमार सहूलतान इजागा समय तहकीकते पहलू पेशिशेर व दुनियो माहिरीन तामीरात बाय पशोस्तरा तहकीकी मकालात निवेशी हरो मकामी चे रिवायती इल्म शाहकार करार देती है सुनी क्षेत्ररो बाय पश खतानी निशी को बचन तनहा जगह नख निमेजनी नख बावरी पचे को जगह पेश बिको डिडांग पान शोम व शोमा सोटेनी बिती हरो बो मकसद बचन इस्तेमाल बक खतानो दरजो दितिशनी बाय पशो चे रथेनी मुजार इवाली क्षेत्ररो शाह खतान नमसरा बो मंशूर शेर कि हरोते बाज रथेनी व बाज बाय पशरेनी हे जंजलारी निशनिसी क्षेत्ररो शाह खतान खुल करी शोमो चे टेको ठुनान सुम इबिती न्योफ ठुनान सोरा रिफी 5 हिसाब बजोन बितिशेर व नखो छो ठुनान सुम शोरो या शिरो ठुन हया खतानी अहमियत बाश जशनु बयान ता शिरो ठुन लंगार शलतक क्षेत्ररा बो मंशूर मगम हश कोरिनियन रे शायद बोकाम रयांत मालूम बोय उसको कदीम कल्चर औरतन ज़बान है लुशे की शालो शिरी बोय शिरी इजिन इपारी शिरी हाते शिरी के वक्त की नागुजी होय खफा होय नाराज होय लिशपाई ब्रियोनी तिज ब्रियो ब्रांड ब्रियो लेशु हराम बोय इक्या बोय हसे की खफा होय हातगन देती यानी है शालो शिरी खुशान को बचने दूरी क्या जाम ताम के यानी तगार है शरटनो किफिनिया कोरी फुक तेल या हमोशी ना हो चटे को फार है शालो शिरी खुशान बोय व हेगारी है शाली दिया तिकुरा ठून तो मानिनी कि होय है शिरी खुशान बोय लिशपाई नो ब्रियोनी शालो शिरी शिरी हते सोरा चौकीदार जिन चौकीदार नाम शालो शिरी
حتی غندی حیاتونو تعلق ہے شیریو سو شیر غندی هو جو اسپا انٹرپریٹ کو بوسی شیریوتون و شوروتون که وقتی که گانتاو سو دار خاج میں ہے سو وان ستون که وقتی که شیریوتون که گانتاو پار ہے شیریو سوفس منصوب اشالیو شیریو رازی کو بچه یہ حیاتون تو تیل مانینیان کورا ای که اقوانیان تو هم برونا شیریوتون یومونو هیا شا خطنو اندرنی حال بیتی قسم اشنیرن سرا غش درور ایشونگ تو نخ و ایشونگ تو شکرکتان بچن سختنی بینیر هستمکو تونورانگانی سوم پونگان پونگو تران سرا خومه شکریکو منظر دی شا خطنی غچگوی یومونو بیندا کلیان برنیکو سرا دی غش درور و سریلو حواس کورن کورا کراتوی بودوره نخی پلیس بینیکو سرا دی غش درور و قالینو تونوران یا شقوچ کٹووران برغولیکو دیکو دی منظر غچگوی کوراټکا پوشپان ډونډیکو تھوشکوشنو سره د غشترور و پوشپان مجاری جغران نزدیک غچگوی کورا داپی پیجونو و مورکیش کوری تاسورک سوزه کو منظر دی چھاتروسوم ایبیتی چاخرو حوازوسوم کارادوی هیا خطانو همی گهما گهمی سمجستا دیدانگو انگار کوری یوکا دیتی تارباتو دوکاشو لکی دانگو ٹکا پوشو اوراری بی قوره کو حواز دی ماحولو چخ دی شروستو کوی و بوریان خیال گدریلالو هیا منظر کشیو یادو تازه کوریک مشکینی छत्रा लोट चिला हरगानी चख चिला निसी हमला दिकापति बोयोमुनि बोय बो जगन हिम दि बोकोय व पख्तुरियो चे प्रवि जगन हिम दिकार आची शाव बिरदी फेटिंग मस्की उतिताय हुश करे की योमुनि छत्रारो मुला प्राय व शदागो आखिरपति जोरसरा हाल बोय हिम दिकार आची युदुर की होय जरख दुनिया बोय व छुयो पिन शटाव आसमान जबरदस्त उशकी बजीर जख चिला की उतिताय बुखारी तो काफिर कोछन सोरा गश्तारूर बांजो चे जुली qanoten afas boy बुखारी तो डांग दार लखारु गोय व मानकाल तो बास अंगार कोरिको ददी अफास बोय शोरवार ब्लाछेरु मिरगिन्स छवेंच थ्रनी मिकिन व पालुम शातेलिक छको डांगो दिती छक दिती अंगारो सरदी गश्तरूर वारोय नाखो चे शमो बितल तो थरका दिती अंगार पचोलु बिकार तान सरो बाज करनी छक दिको है बास अंगार कोमालो गाठान सुमतोरी को खुशी चकोय व थलपा कानो चे द्रोनान तावमुलो बचन स्पेरे को दी पशीन बोय واشومی دارانو مجار ترچولنگان یگانی کو سرادی غشتارور क्षेत्ररा यमुनो पेश बिको बचेन अंजार मंदी लोट अहमियत शेर बोहजब मुला बन्यान सोरा होस्ता करदु बन्यान पोंगी दुरो जराब होस्तो दसमुजा शेन कोट जुगा व शोका यमुनो चलाशनी यमुन जमाना क्षेत्ररो खुराक अंदी लोट अहमियत शेर वाहिद गरु मचेन शेख त्रे जु हिसाब बजनु बितशनी गरम खुराकन यमुनियो वक्ता जियत पचेनु वाजिबेनु बोय वाहिद उशाकियो जोरो काम कोरिको बचेन मददगार साबित बनी हे गरम जिबार मरमुजी गजगजी लाजेक खगिना लगानो कुरुत शुला गरा शलान सनाबाची ऋषिकी बिबाख जोलावचेन किली शोश लाजेक खुशका पख्ती पुशुर्टी की सनाबाची मुजी शुपिनकटी की छिरा लगानो खोल कली बुलियान व बो अम्बो किस्मो जिबारबान यमुनियो वक्ता इस्तेमाल करनु बनी लिशपायान दश्ती कोरी जगान कलाइबात शोश रपिक व जगा शोश कोरी छुईबोती कोनी व हयारिवाज सरहद इलाकेन हनिसदी जारी शेर छत्रारो दहन यमुनियो चे दश्ती लाजिमो मलजुम इशनारी अक्सर दुरन लोटपोंगियान व बाज दुरन क्रेजिपोंगियान दश्ती कोरी यमुनियो ते पुशूर दूरी दोनी दश्तियो हवाला मूल छत्रारो रंग दे लोटको हो मस्तुचो मुल्खो व तोरखो इलाका मंशूर शनी व कलशगुमो त्रोय दहन जियात माल हले यमुनो पुशूर जीवी को रिवाज बशर कोहो इलाका व चे टाउन छत्रारा व द्रोसो बाज जगन बाजारा पुशूर मिलाव बिकेन देती है रिवाज तकरीबन खत्म बिदिशर छत्रारो फस्तियो दे दश्ती कोरिको वजहन देती मंशूर वह इलाका माल जियात हले यमुनो जाबिता दश्ती कोरोनो बोई द्रागो लोशा बिको प्रेत पृष्ठा गोय व तोरियो चे मूल प्रेतो मुजो फस्ती गोर यूनिसीर
فستیگال و پختور مخت و موتور و بون احتراکی بیر و پریتاری تقریبا گنٹه و چپتا فستی و اولانو ده سومالان ده ها تورین بوی. فستی 4-5 کشونان سرا کس چنگالی ده شیر و سومالان ده هاری توری جوروان دور شغنیان ده بیارو دور رابط و احوارزا وارزو ده شیر. سطح سمندر اری بوجانگ بیگن دیتی های علاقه اکمال لاویری پردوان سوم ولاو کاندی بوام بخشینی. لشپای هلیک و شغلان مجی استور هلی استورغال کوریک همی رویان خوش مشغله. مالو چه استور هلیکو بچین هجاغا باگ جش هتن ضرورتو پورا کرونیان. و هر دهن گازو چه توق زیاد بونیان همی دهان سورتو سومالان غری، رباط غری، دوگ غری، وارزو غری، پیندرنی و شاگل غری منشور شنی. شاگل غری اری شاگلوغ نسیران و گرغلوغ چه شادوکوغ تاغیاغو سوم شغورا گیتی اموشت بیتی پسی گول بیتی سینه دیان. هجاغا دیش یومونی بوی و توقو چه گاز زیاد بکن دیتی اسور دیش زیاد شاگور. Çetrara yomunu diş uşak jagan zikro kori kibin hoy mulkhovo ovirargani ta terichapat nechah jagen diş yomuni boy. Shorova yu chareru prokh hejagen behchur va ziyad him kori hamki kodi zarurat pesh boy. Torkhovo nechah ilaqen di yomuno diş uşak boy va tabiata him koy. Mestucho ilaqan muji bakhturi ilaqan sargayr khas mestucha yarkhun ta borola pati va laspo nechah ilaqen diş yomuni boy. کوه بطنگی کو گلنو زابطه یومونی بای و کوه بازی دهن یور گور توری کو وجهن دیش اشک بانی لطکوه تمامی نیچه جاگا زابطه یومونی بای و اجرو تمامی دهان سوم پارسن اپاد یومونی دیش بای تاون چترگی کو بالاج گانو وجهن دنینو مجار هولتی و جغورا یور گور توری کو وجهن اشک زیاد بای دروسو رنگ نیچه علاقین دی یومونیو شدت بای و هیم کافی دای لودین کی بیان بای کو زخ باتنا یومونی دی بیر بوی مستی و تیر هم دی جنگ بوی همکیک دی شروع بوی وزرخ اوشاکی دی تو پی سیاه بوی مگم یمونی بغاوا باسینیو اسپتن خامخه حواله کری بیر بسون کیا پیغام گانی گوی هرو هر یوالی خوش کرنیان مگم بسون سون مایونو چولکو حواز نو بیروا هیدیش یمونو کاستی هردی خورنو بسیر Ocean, bosuno mayon, idi chule ardi boy khur. Ay bosuno mayon, idi chule ardi boy khure. Awaz mayon or anar mandagi besh.